बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आपका भाई एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ हाजिर हुआ है। इस वीडियो में जनाब मैं आपको प्रॉपर डिटेल के साथ गाइड करूंगा। जो लोग टर्की में वर्क परमिट पे आए थे, क्या वो जनाब अपने वर्क परमिट पे यहाँ काम जो है चेंज कर सकते हैं, या कंपनी को चेंज कर सकते हैं या नहीं। मिसाल के तौर पे कुछ लोग होते हैं जिनकी कंपनी में अंडरस्टैंडिंग कंपनी के साथ नहीं होती, या उनको अपने काम से सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रही होती, तो वो लोग अपने काम को चेंज करना चाहते हैं या अपने कंपनी को चेंज करना चाहते हैं, या कोई पर्सनल इशू भी हो सकता है। तो इस वीडियो में हम उन भाइयों की प्रॉब्लम को भी डिस्कस करेंगे जो लोग यहाँ पे सीजनल वीजे पे आए थे। क्या वो जनाब अपना सीजनल वीजा खत्म होने के बाद अपनी कंपनी को चेंज कर सकते हैं, क्या वो किसी और कंपनी में काम कर सकते हैं या नहीं। मेरी आपसे गुजारिश ये है कि जो लोग जिन्होंने अभी तक मेरा YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, ताकि आने वाली मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहें। और इस वीडियो को उन भाइयों तक भी शेयर कर दें जिनको इस इंफॉर्मेशन की ज़रूरत है, ताकि वो इससे मुफीद हो सकें। तो चलें जनाब शुरू करते हैं। क्या हम जनाब वर्क परमिट पे आके यहाँ पे अपने वर्क परमिट को किसी दूसरी कंपनी के साथ चेंज कर सकते हैं या नहीं कर सकते? जी हाँ, बिल्कुल चेंज कर सकते हैं, और आप जो है वो एक नई कंपनी में काम भी कर सकते हैं। इसका एक जनाब प्रोसीजर मौजूद है, आपने उस प्रोसीजर को फॉलो करना है, ठीक है। और उस प्रोसीजर को फॉलो करने के बाद आप इजीली जो है वो अपने वर्क परमिट को किसी दूसरी कंपनी के वर्क परमिट के साथ चेंज कर सकते हैं और इजीली वहाँ काम कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, ये मत सोचिएगा जनाब कि आप यहाँ टर्की में वर्क परमिट 1 साल के वर्क परमिट पे आएंगे और आप जनाब कंपनी को बगैर बताए या इस कंपनी को छोड़ के चले जाएंगे। तो ऐसा सोचना बिल्कुल गलत है और ऐसा मत कीजिएगा। ऐसा क्यों मत कीजिएगा? क्योंकि मेरे भाई, जिस कंपनी के थ्रू आप यहाँ आए हैं वो आपका सगोरता पे करती है। जब आप बगैर बताए आप चले जाएंगे या भाग जाएंगे उस कंपनी से, तो वो आपका सगोरता देना बंद कर देगी। सगोरता क्या होता है जनाब? सगोरता जो है इंश्योरेंस को कहते हैं यहाँ पे। जब वो आपकी इंश्योरेंस देना या सगोरता देना बंद कर देगी, तो समझें जो आपके पास वर्क परमिट है उसकी कोई यहाँ पे वैल्यू नहीं है, वो उसकी फिर कोई वर्थ नहीं रहेगी। और कुछ भाइयों ने मुझे मैसेज करके ये भी पूछा है कि जनाब क्या हम उस वर्क परमिट में किसी और होटल में भी काम कर सकते हैं या नहीं कर सकते? तो मेरे भाई बिल्कुल नहीं कर सकते। क्योंकि वो जिस वर्क परमिट पे आप आए हैं वो उस कंपनी ने इशू किया है, आप उसी कंपनी में काम कर सकते हैं। हाँ, अलबत्ता अगर उसी कंपनी की कई ब्रांचेस हों या कोई और ब्रांच हो तो आप उसमें काम कर सकते हैं, लेकिन उससे हट के किसी और कंपनी में काम नहीं कर सकते। चले मान लेते हैं कि जनाब आप बगैर बताए कंपनी को या भाग के किसी और कंपनी में चले जाते हैं, और जनाब जब आप उनको अपना वर्क परमिट देंगे, अपना किमलिक देंगे, वो आपके किमलिक की वेरिफिकेशन करेंगे। जब वो आपके किमलिक की वेरिफिकेशन करेंगे, जो उनके पास डाटा आएगा वो अनवेरिफाइड आएगा, क्योंकि आपका सगोरता नहीं पे हुआ होगा। ऐसा भी हो सकता है कि पुलिस आपको पकड़ ले, और जब वो आपके किमलिक की वेरिफिकेशन करे तो उसमें जनाब आपका सगोरता नहीं पे हुआ होगा, तो वो जनाब आपको पकड़ लेंगे और वो आपको चांसेस है कि डिपोर्ट भी कर दें। जो अभी रिसेंटली टर्की के हालात चल रहे हैं वो बहुत ज़्यादा सख्त चल रहे हैं, और तो लिहाजा इस प्रॉब्लम में आपने नहीं फंसना। मेरी आपको एडवाइस यही है कि जब भी आप किसी न्यू कंपनी में जाएं तो आप वर्क परमिट ट्रांसफ़र करके जाएं, ताकि आपको किसी भी मुश्किलात का जो है वो सामना ना करना पड़े और आप इजीली वहां जाके अपना काम स्टार्ट कर लें। और देखा जाए तो वो कंपनी बिल्कुल अपने राइट पे है, क्योंकि जिस कंपनी ने आपको वर्क परमिट दिया होता है, आपको यहाँ बुलाया होता है, खर्चा किया होता है, आपका सगोरता पे किया होता है, तो वो जनाब आपको अपनी इजाज़त के बगैर नहीं जाने देती। उनकी इजाज़त लेना बहुत ज़रूरी है। उनकी इजाज़त लिए बगैर आप कहीं भी काम नहीं कर सकते। तो अब हम डिस्कस कर लेते हैं इसके प्रोसीजर की। इसका प्रोसीजर मुश्किल नहीं है, बहुत ही इजी है। अगर आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें, ठीक है, तो आप इजीली एक कंपनी को छोड़ के किसी दूसरी कंपनी में जा सकते हैं। तो जनाब इस चीज़ के लिए आपको क्या चीज़ रिक्वायर्ड है? जनाब आपको NOC रिक्वायर्ड है। NOC का मतलब नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट है। अगर वो कंपनी आपको दे देती है, आप वो NOC लेके आप एक नई कंपनी में जाएंगे, आप उनको देंगे
اور وہ جناب آپ کی اپلیکیشن کو ای دولت میں سبمٹ کریں گے. وہ آپ کا جو NOC ہے وہ بھی وہاں پہ سبمٹ کریں گے اور جناب ایک نئے ورک پرمٹ کے لیے اپلیکیشن ڈالیں گے. تو جب آپ ایک لیگل طریقے سے آئے ہوں گے تو آپ کا جو نیکسٹ کمپنی کے ساتھ ورک پرمٹ کا کانٹریکٹ ہوگا تو وہ جناب ایکسیپٹ ہو جائے گا اور وہ آپ کو ایک نیا ورک پرمٹ بھی دے دیں گے. تو جناب بات کرتے ہیں جی ای دولت کیا ہوتا ہے. جناب ترکی میں ایک گورنمنٹ کی اپلیکیشن ہے جس میں ہر انسان کا ایک اکاؤنٹ ہوتا ہے جس میں اس کا سارا ڈیٹا موجود ہوتا ہے, اس کا کرمنل ریکارڈ ہوتا ہے, اس کی انشورنس ہوتی ہے, جناب اس نے کہاں کہاں کام کیا ہے وہ سب ڈیٹیل اس میں ہوتی ہے. اس کے علاوہ جناب اگر اس کے نام پہ کوئی بجلی گیس کوئی بھی چیز پینڈنگ ہے وہ سب چیزیں اس میں مینشن ہوتی ہیں. تو اسی طرح ہر انسان کے ساتھ ساتھ جناب ہر کمپنی کا اکاؤنٹ ای دولت پہ ہوتا ہے جس میں کمپنی سے ریلیٹڈ معلومات جو ہیں وہ ای دولت میں ہوتی ہیں کہ کیا وہ ٹائم ٹو ٹائم اپنے سٹاف کا جو ہے یا اپنے ورکر کا جو ہے وہ سگورتا پے کر رہے ہیں یا وہ کمپنی کا ٹیکس پے کر رہے ہیں نہیں کر رہے, کمپنی کا ریکارڈ کیا ہے, کتنے ملازمین کام کر رہے ہیں. تو سب ڈیٹا جو ہے وہ ای دولت میں موجود ہوتا ہے. جب تک آپ کو NOC نہیں ملے گی وہ آپ کی جو نیو ورک پرمٹ کی اپلیکیشن ہے وہ ای دولت پہ جو ہے وہ نہیں ڈال سکتے. اب بات کر لیتے ہیں جی کون سی کمپنی جو ہے وہ ایلیجیبل ہے آپ کو ایک نیا ورک پرمٹ دینے کے لیے. تو میرے بھائی وہی کمپنی ایلیجیبل ہے جس میں 6 سے زیادہ جو ہے ترکش لوگ کام کر رہے ہوں اور ان کا جو سگورتا ہے ٹائم ٹو ٹائم پے ہو رہا ہو, اور وہی ایلیجیبل ہے کسی فارنر کو کام پہ رکھنے کے لیے. یہ تو ہو گیا ایک لیگل پروسیجر. اب بات کر لیتے ہیں ان بھائیوں کی جو کہ یہاں سیزنل ویزے پہ آئے تھے. سیزنل ویزا جو ہے موسٹلی 6 منتھ کا ہوتا ہے. کیا جناب وہ اپنے ویزے کو ایکسٹینڈ کروا سکتے ہیں یا وہ کسی دوسری کمپنی میں جا کے ایک نیا کام کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ تو جی میرے بھائی آپ کر سکتے ہیں کسی نئی کمپنی میں کام اور اپنے لیے کام بھی ڈھونڈ سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے بھی ایک پروسیجر ہے. پہلے تو آپ اپنے ذہن میں یہ بٹھا لیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے, آپ نے جناب بالکل تحمل رہنا ہے. آپ کا بھائی یہاں موجود ہے, آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ گائیڈ کرے گا کہ وہ کیسے اپنے لیے جناب ایک نئی کمپنی میں کام ڈھونڈ سکتے ہیں. لیکن اس میں جو ہے محنت جو ہے وہ آپ لوگوں کو خود کرنی پڑے گی. آپ نے کیا کرنا ہے جی, آپ جس کمپنی میں سیزنل ویزے پہ کام کر رہے ہوں گے وہاں آپ نے اپنی ریپو جو ہے بہت اچھی بنانی ہے, سب کے ساتھ ہیلو ہائے جناب بنا کے رکھنی ہے, محنت کے ساتھ کام کرنا ہے. جب آپ وہاں محنت کے ساتھ کام کریں گے تو ان لوگوں کی نظر میں آپ کی ایک ویلیو ہوگی, اور آپ نے جناب اسپیشلی اپنا جو بھی مینیجر ہوگا جس بھی آپ ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہے ہیں, ہر ڈپارٹمنٹ کا ایک مینیجر ہوتا ہے, اس کے ساتھ جناب آپ نے ہیلو ہائے بنا کے رکھنی ہے. اور جناب آپ نے اس سے سیزن اینڈ ہونے کی جب ہونے والا ہوگا آپ نے اس سے ریکویسٹ کرنی ہے NOC کی. جب آپ کا ریکارڈ وہاں اچھا ہوگا تو وہ آپ کو یقیناً NOC دے دیں گے. تو جب آپ کو وہ NOC دے دیں گے تو آپ کا مسئلہ ہی سالو ہو جائے گا. پھر آپ کی جناب محنت شروع ہو جائے گی. آپ نے محنت کرنی ہے, پریشان نہیں ہونا. آپ نے جناب کمپنیز کو اپروچ کرنا ہے جن کو ورکر کی ضرورت ہو. اگر ایک کمپنی سے آپ ریجیکٹ ہو جائیں آپ نے ٹینشن نہیں لینی, آپ دوسری کمپنی میں اپلائی کریں, تیسری میں کریں, چوتھی میں کریں. آپ نے رکنا نہیں ہے, آپ نے محنت کرنی ہے. اور یہ بات ذہن میں رکھنی ہے وہی کمپنی ایلیجیبل ہے جس کا میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا, جس کے پاس پہلے سے 6 جو ہیں ترکش لوگ کام کر رہے ہوں, ان کا سگورتا ٹائم بائی ٹائم پے ہو رہا ہو, وہی ایلیجیبل ہے کسی فارنر کو کام دینے کے لیے. لیٹس سپوز آپ کوئی کمپنی آپ کو اپروچ کرتی ہے اور کوئی کام جو ہے وہ آپ کو دیتی ہے اور وہ کام آپ کو پسند نہ ہو, لیکن آپ نے نہ نہیں کرنی, آپ نے وہ جناب ان کی آفر کو ایکسیپٹ کر لینا ہے. اس میں آپ ہی کا بینیفٹ ہے. جب آپ وہ جاب جو ہے ایکسیپٹ کر لیں گے وہ آپ کے ایک نئے ورک پرمٹ کے لیے جناب اپلیکیشن جو ہے سبمٹ کر دیں گے, وہ آپ کا ویزا بھی ایکسٹینڈ کر دیں گے اور آپ کو 1 سال کا ورک پرمٹ بھی ایشو کرا دیں گے. تو جناب یہ تھی آج کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ لوگوں کے لیے. کوئی بھی چیز اگر آپ کو سمجھ نہ آئی ہو آپ انسٹاگرام پہ مجھے جناب میسج کر سکتے ہیں, میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کو اس کا ریپلائی دوں. تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو رہی ہوگی. تو اب ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.